प्रोफेसर शमीम निखत ने दहली क्या छोड़ी, अपने पीछे शागिर्दों का और मद्दाहों का एक हुजूम छोड़ाई। पूरी दुनिया में उनके शिष्य हैं और उन्होंने उर्दू को पूरी दुनिया में फैलाया है। मैं हमेशा शमीम आपा की डांट भी सुनता था, नसीहतें भी सुनता था। लखनऊ विश्वविद्यालय से पढ़ करके दिल्ली यूनिवर्सिटी में जिन्होंने अपना परचम लहराया और देश में नहीं विदेश में भी उर्दू का एक स्थान हासिल कराया। इस यूनिवर्सिटी ने हिंदुस्तान की सकाफत और अदब में और यहाँ की लिटरेरी मूवमेंट्स में और फ्रीडम मूवमेंट में भी बहुत बड़ा हिस्सा लिया है। और मैंने देखा है कि वो किस तरीके से उर्दू के लिए कोई भी सरगर्मी होती थी, कोई भी तहरीक होती थी, उसका हमेशा वो मदद करती थी उसमें। बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मयस्सर नहीं इंसान होना। प्रोफेसर शमीम निखत एक मिसाली शख्सियत। फूल खिलते हैं तो तुम आती हो याद, जाम भरते हैं तो भर आती हैं आंखें पहले। तुमने जाते हुए सोचा न कभी, तुम चली जाओ तो क्या दिल से चली जाओगी और यादें भी लिए जाओगी। ये बहारें तो इसी तरह से फिर आएंगी, हर तरफ फूल खिलेंगे। ये ज़मीं फिर से दुल्हन बन के बसद नाजो अदा अपने सामाने जराहत लिए फिर आएगी और ढूंढेगी तुम्हें और पूछेगी तुम्हें। कुछ तो कह जाती कि क्या देंगे जवाब, कोई अच्छा सा बहाना ही बता देती तुम। देखो फिर बादे सबा आई है कुछ कहने को, दे के दस्तक यूं ही वापस न चली जाए कहीं। बंद है कब से न जाने दरे मैं खाना, कोई आता भी नहीं क्या हुआ कैसी उदासी है यहाँ। लाओ बरबत है कहाँ, फिर कोई नगमा छेड़ें और नया गीत लिखें, फिर उसे गाएं मिलकर। तुम यही होगी कहीं निखते गुल में, शफक शाम के रंगों में निहा ढूंढ कर लाएं तुम्हें। और फिर आज की शाम फिर से पैमाने भरे आंखों के और एक जश्न मनाएं मिलकर। ये प्रोफेसर शारिब रुदौलवी की वो नज्म है जो उन्होंने अपनी अहलिया प्रोफेसर शमीम निखत के इंतकाल के बाद कही, जिसके एक एक मिसरे में उन्होंने अपनी ज़ात का वो कर्ब बयान कर दिया है जिसने प्रोफेसर शमीम निखत से जुदाई के बाद उनके जहन दिल के निहा खानों में हमेशा के लिए एक न पुर होने वाला खला पैदा कर दिया। आज ही के दिन यानी 28 सितंबर 2016 को प्रोफेसर शमीम निखत ने दाई अजल को लब्बैक कहते हुए इस दार फानी से कूच किया था। रतन सिंह ने उस वक्त लिखा था कि यह सदमा पूरे अदबी हलके का है, लेकिन शारिब भाई के लिए जिंदगी की शाम में शमीम निखत सी शरीक हयात का साथ छोड़ जाना ऐसे ही है जैसे कोई थका थका या मुसाफिर शाम ढले घर पहुंचे तो वहां हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा फैला हो। शमीम निखत की यादों के चराग ही इस अंधेरे में शारिब रुदौलवी में जिंदगी जीने का हौसला पैदा करेंगे। कहते हैं कि जब कोई शख्स अपनी जिंदगी के नशे व फराज से गुजरते हुए एक शख्सियत का पैकर अख्तियार कर लेता है तो उसके कारनामे काबिल जिक्र होने के साथ साथ उसकी जिंदगी दूसरों के लिए लायक तकलीद भी हो जाया करती है। मारूफ अफसाना निगार, खाका निगार, माहिर तालीम और नक्काद प्रोफेसर शमीम निखत की शख्सियत भी बिलाशुबा एक ऐसी ही शख्सियत है जिसने हर शोबे हयात में एक यादगार और मिसाली किरदार अदा किया। वो सिर्फ एक उस्ताद नहीं थी बल्कि वो एक ऐसी उस्ताद थी जो अपने शागिर्दों को अपने बच्चों की तरह अजीज रखती। न सिर्फ ये कि डॉक्टर शमीम निखत ने उर्दू फिक्शन, उर्दू तनकीद और खाका निगारी पर अनमिट नुकोश मुर्तसिम किए, न सिर्फ ये कि बहैसियत उस्ताद अपने तलबा पर नाकाबिल फरामोश नुकोश छोड़ गई, बल्कि बहैसियत इंसान हर शोबे हयात में उन्होंने जो छाप छोड़ी उसका भी एतराफ सभी अहले नजर करते हैं। प्रोफेसर शमीम निखत उर्दू ज़बान और अदब बिलखुसूस उर्दू फिक्शन की तारीख में अपनी तहरीरों के हवाले से एक मोतबर नाम है। साथ ही वो एक कामयाब खाका निगार, मजमून निगार, नाकिद, मुतरजिम और शीरी बयान खतीब भी थी। उनकी पैदाइश शहर निगारा लखनऊ ही में 10 अक्टूबर 1935 में हुई। आपके वालिद मोहम्मद वसीम नेपाल की तराई के जंगलात के बड़े ठेकेदारों में थे। वालिदा फहमीदा खातून का ताल्लुक राजपूत घराने से था। मोहम्मद वसीम और फहमीदा खातून की 6 बेटियां और एक
एक बेटा है। शमीम निखत के भाई ने मद्रास से इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की और फिर आला तालीम के लिए लंदन का रुख किया, बादहू अमरीका और अब इराक में मुकीम है। शमीम निखत ने लखनऊ के करामत हुसैन मुस्लिम गर्ल्स कॉलेज में इब्तिदा ता BA तालीम हासिल की। लखनऊ यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर एहतशाम हुसैन की ज़ेर निगरानी प्रेमचंद के नावलों में निस्वानी किरदार मौजू पर अपना PhD का मकाला मुकम्मल किया और दिल्ली यूनिवर्सिटी में उर्दू की लेक्चरर मुकर्रर हुई और वहीं से बहैसियत प्रोफेसर सन 2000 में सुबुकदोश हुई। प्रोफेसर शमीम निखत जिस खानदान में पैदा हुई वहाँ लड़कियों की असरी तालीम का रिवाज नहीं था, बस कुरान शरीफ और तीसरे चौथे तक की तालीम ही काफी तस्वुर की जाती थी। लेकिन आपकी वालिदा फहमीदा खातून ने अपने बच्चों के लिए आला तालीम के ख्वाब देखे। शमीम निखत अपने खानदान की पहली ऐसी लड़की हुई जिसने रिवायती पर्दा तर्क करके आला तालीम हासिल की। 14 अक्टूबर 1965 को शमीम निखत डॉक्टर शारिफ दौलवी के साथ रिश्ते अज़दवाज में बंध गई। चूंकि यह निकाह शिया और सुन्नी खानदानों के दरमियान था, इसलिए निकाह भी दोनों मसलकों के रिवाज के तहत ही अंजाम पाया। यानी बारात में निकाह फ़िक़्ह हनफी के मुताबिक हुआ और रुदौली पहुंचकर दोबारा निकाह फ़िक़्ह जाफरिया के तहत पढ़ा गया। डॉक्टर शारिफ दौलवी उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं, ये उनकी उस नज़्म के एक एक मिसरे से आया है जो अभी ऊपर पेश की गई। प्रोफेसर शमीम निखत की शख्सियत न सताइश की तमन्ना न सिले की परवाह की मिस्दाक थी। वो ऐसी खातून थी जिनमें हुसूल शोहरत और नामवरी का जज्बा बिल्कुल नहीं था। उनकी 4 किताबें, प्रेमचंद के नावलों में निस्वानी किरदार, 2 आधे, अफसानवी मजमुआ, तअस्सुरात, तनकीदी मज़ामीन का मजमुआ और बच्चों के लिए उनकी किताबों में बच्चे की सेहत, तर्जुमा, उर्दू सीखिए, आईने उर्दू और इस्लामी तालीमात उनकी जिंदगी में ही शाये हुई। प्रेमचंद के नावलों में निस्वानी किरदार की अहमियत का अंदाजा ख्वाजा अहमद फारूकी के उन जुमलों से हो जाता है जिनमें उन्होंने लिखा कि प्रेमचंद के निस्वानी किरदारों पर कोई अलग से किताब नहीं थी। डॉक्टर शमीम निखत ने उस कमी को पूरा किया है। इस खिदमत को एक खातून ही अंजाम दे सकती थी। अक्सर जगह ये मालूम होता है कि नक्काद और मुसन्निफ के दिल की धड़कनें बाहम मिल गई हैं। उन्होंने प्रेमचंद की निस्वानी किरदारों को एक बड़े चौखटे में सजाया है और उनके पीछे जो सेवा और त्याग का जज्बा है उसकी तस्वीर कशी की है। प्रोफेसर शारिफ दौलवी लिखते हैं कि वो यानी शमीम अफसाने बहुत लिखती थी। उनके अफसाने हिंदी और पंजाबी में भी शाये हुए। उनके अफसानों का एक मजमुआ आधे के नाम से शाये हुआ। कहती थी, हम लोग आधे आधे हैं, मिलकर एक हुए। आपका अफसानवी मजमुआ 2 आधे 1989 में मंजर आम पर आया। इसमें इंसाफ, आमोख्ता, ममता का कर्ब, भूले बिसरे, परछाइयाँ, सौदा, सरवत आपा, वो लम्हे, गुलशन बुआ, मटर पुलाव, रिश्तों का बंधन वगैरह कुल 30 अफसाने हैं। आपकी अफसाना निगारी पर पाकिस्तान के मशहूर तरक्की पसंद नक्काद प्रोफेसर मोहम्मद अली सिद्दीकी ने लिखा कि शमीम निखत के अफसानों में इंसानी रिश्तों के बारे में अमीक मुताला और मुशाहिदा कारफरमा नजर आता है। उनके किरदार तशनगी और शराब के माशरे की पैदावार होते हुए भी एक दूसरे से इस तरह जुड़े हुए होते हैं कि वो अपने अहद के सबसे ताकतवर रुझान की नफी करते हुए चलते हैं। उनकी कहानियों की सादगी बजाते खुद एक तजरीदी काविश है। उनकी कहानियों में किरदारों और मुकालमों के नफ्सियाती पस मंजर में नुक्ता उरूज तक कारी को पहुंचाने में कहानी की हल्की फुल्की रोजमर्रा की जबान अहम किरदार अदा करती है। गहरे शूर, अच्छे मुशाहिदे और बेहतरीन बसीरत से काम लेकर कारी के फिक्र तअक्कुल के बैक वक्त इतने दरीचे खोलती हैं कि कहानी खत्म होने के बाद उसके नए फिक्री सफर का आगाज होता है। अच्छे कहानीकार की यही पहचान है। शमीम निखत के फन पर मशहूर नक्काद प्रोफेसर कमर रईस लिखते हैं कि अपनी हर कहानी में वो समाज की नाइंसाफियों और नाहमवारियों के खिलाफ एहतजाज करती हैं। शमीम निखत की कहानियों में नए एहसास और शऊर के साथ साथ उन इंसानी कदरों का इरफान भी है जो उनके तख्लीकी हुनर का एक मुतहर्रिक हिस्सा बन गई है। FC कॉलेज लाहौर के सदर शोबा उर्दू प्रोफेसर आगा सुहैल लिखते हैं कि अहद हाजिर की जिन ताज़ा दम हिंदुस्तान खवातीन अफसाना निगारों ने उर्दू कहानी और अफसाने के बारीक फर्क को समझकर फनी सतह पर कामयाबी से बरता है, उनमें डॉक्टर शमीम निखत एक अहम मकाम की हामिल है। शमीम निखत की कहानी पढ़ते वक्त हमारी क़ुव्वत मुतखय्यला की तवानाई मुतहर्रिक और फ़आल रहती है। उनकी कहानी की बुनत में महारत और चाबुकदस्ती होती है और कहानी की वाक़इयत में मंतिकी तसलसल होता है। जोगिंदर पाल लिखते हैं कि 2 आधे की सभी कहानियां मुसन्निफा की खुद पारसाई के अनासिर को हवा देने के बजाय नुमाया तौर पर वारदाती हैं और हमारे रोजमर्रा के तलाजिमों से बेसाख्ता जोड़कर गोया हम पर बीत जाती हैं। प्रोफेसर शमीम निखत के अफसानों की जबान के बारे में जोगिंदर पाल लिखते हैं कि शमीम निखत की जबान अपने आप को पेश करने की बजाय निहायत खामोशी से उसके अफसानवी मकामात की आबादकारी में जुटी होती है। इतनी खामोशी से कि हम गोया पढ़ न रहे हों बल्कि कुछ वाकई हो
ہوتا ہوا دیکھ رہے ہوں۔ زبان کے ایسے ہی تخلیقی استعمال کے فروغ سے ہم آئندہ زندگی کے پیچ و تاب کو اپنے فن میں منتقل کرنے پر قادر ہو پائیں گے۔ شمیم نکھت کی شخصیت اور ان کے فن کے بارے میں جدید ناقد شمس الرحمان فاروقی نے یوں اظہار خیال کیا کہ شمیم نکھت نے لمبی بیماری بڑی مضبوطی اور صلابت کردار کے ساتھ جھیلی۔ وہ غیر معمولی خاتون تھی، لیکن زندگی نے انہیں وہ کچھ کرنے کا موقع نہیں دیا جس کے لیے لیاقت اور صلاحیت خدا نے ان کو ودیعت کی تھی۔ اکلوتی جوان بیٹی کا غم ایسے سہ گئی کہ دنیا کو کانوں کان خبر نہ لگی۔ یونیورسٹی میں تدریسی سرگرمیاں، گھر گرہستی اور پھر شعاع فاطمہ میموریل ٹرسٹ کا قیام اور اس کی نگرانی، یہ مصروفیات ان کو زیادہ سے زیادہ مشغول تو رکھتی، لیکن ادب کے لیے وقت ان کے پاس بہت کم بچتا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی ادبی زندگی کی یادگار کہانیوں کا ایک مجموعہ، پی ایچ ڈی کا مقالہ، کچھ مضامین، بچوں کے لیے کچھ تحریریں سے زیادہ نہیں، لیکن جتنا بھی ہے وہ بہت قیمتی ہے اور یاد رہ جانے والا ہے۔ ڈاکٹر شمیم نکھت ایک افسانہ نگار ہی نہیں تھی، انہوں نے بہت سے تنقیدی مضامین بھی لکھے، لیکن خود کو انہیں ناقد کہلانا شاید پسند نہیں تھا، اسی لیے انہوں نے ان مضامین کے مجموعے کا نام تأثرات رکھا۔ بقول اصفیہ شمیم، ڈاکٹر شمیم نکھت افسانوں کی ہی طرح اپنے مضامین میں بھی عورتوں کے مسائل پر گفتگو کرتی ہیں۔ کتاب میں 15 مضامین ہیں جو بیشتر فکشن سے متعلق ہی ہیں۔ یہ کتاب 1995 میں شائع ہوئی۔ اس کتاب کا انتساب انہوں نے اپنی بیٹی شعاع کے نام پر اس طرح کیا: میری ہر چیز تمہارے نام تھی، تمہارے نام ہے۔ آپ کی بیٹی شعاع فاطمہ کا 20 برس کی عمر میں انتقال ہوا، جس کے غم نے آپ کو توڑ کر رکھ دیا، لیکن پھر اس غم کو ایک تعمیری شکل دی اور اپنی بیٹی کی یاد میں 1996 میں شعاع فاطمہ پبلک اسکول قائم کیا، جو آج شعاع فاطمہ گرلز انٹر کالج کے نام سے معروف ہے، اور شعاع فاطمہ تعلیمی فلاحی ٹرسٹ غریب بچوں کی امداد اور ان کی تعلیم کے فروغ کے لیے سرگرم ہے۔ بیٹی کے انتقال کے بعد پروفیسر شمیم نکھت کی ادبی سرگرمیاں یکسر موقوف سی ہو گئی تھی، لیکن انہوں نے مطالعہ آخر وقت تک جاری رکھا۔ 28 ستمبر 2016 کو پروفیسر شمیم نکھت کا اس وقت انتقال ہوا جب وہ قدرے صحت مند لگ رہی تھی۔ آپ کی خدمات کے اعتراف میں اتر پردیش، بنگال، بہار اور دہلی کے مختلف سرکاری اور غیر سرکاری اداروں کے علاوہ حلقہ نیاز و نگار کراچی کی جانب سے بھی انعامات و اعزازات سے نوازا گیا۔ ڈاکٹر شمیم نکھت نے بسلسلہ سیمینار و کانفرنس عراق، شام، لندن، مصر، کویت، پاکستان وغیرہ کے اسفار بھی کیے۔ علاوہ ازیں آپ اپنے شوہر پروفیسر شارب لولوی کے ساتھ حج اور عمرے کے لیے بھی تشریف لے گئیں۔ اس کے علاوہ متعدد سرکاری اور غیر سرکاری تعلیمی اداروں اور کمیٹیوں کی آپ رکن بھی رہی۔ 28 ستمبر 2016 بوقت شام آپ نے دنیا فانی سے کوچ کیا اور اپنے مالک حقیقی سے جا ملی۔ ڈاکٹر شمیم نکھت کے انتقال کے بعد شعاع فاطمہ ایجوکیشنل اینڈ چیریٹیبل ٹرسٹ اور سوسائٹی لکھنؤ کی طرف سے پروفیسر شارب لولوی نے ان کی یاد میں 50,000 روپے، مومنٹو، شال اور توصیفی سند پر مشتمل ڈاکٹر شمیم نکھت فکشن ایوارڈ شروع کیا۔ اس موقع پر پروفیسر شارب لولوی نے اپنے استقبالیہ کلمات میں کہا تھا کہ لکھنؤ افسانوں کا مرکز رہا ہے۔ اس شہر نے بڑے بڑے افسانہ نگار افسانے کی دنیا کو دیے ہیں، جن میں عابد سہیل تھے، حیات اللہ انصاری تھے اور آج اقبال مجید ہیں، ڈاکٹر صبیحہ انور وغیرہ ہیں۔ لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ آج افسانہ کم لکھا جا رہا ہے۔ انہوں نے ایوارڈ کی غرض و غایت پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ شمیم نکھت بھی اسی لکھنؤ کی تھی۔ ان کی یہ خواہش تھی کہ فکشن کے لیے خصوصی ایوارڈ کا بھی نظم ہونا چاہیے، کیونکہ تنقید کے لیے خصوصی ایوارڈ ہے، شاعری کے لیے خصوصی ایوارڈ ہے، لیکن فکشن کا کوئی خصوصی ایوارڈ نہیں ہے۔ ان کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے ہم نے یہ پہلا ڈاکٹر شمیم نکھت اردو فکشن ایوارڈ شروع کیا۔ اب تک یہ ایوارڈ اردو کے مشہور معروف اور معتبر فکشن نگار جناب اقبال مجید، جناب سید محمد اشرف، ڈاکٹر ترنم ریاض، محترمہ ذکیہ مشہدی اور رتن سنگھ کو دیا جا چکا ہے۔ اس موقع پر ڈاکٹر شمیم نکھت یادگاری خطبے کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ پہلا خطبہ مشہور دانشور فکشن ناقد شمس الرحمان فاروقی نے فکشن کی سچائیاں کے موضوع پر دیا، جبکہ دوسرا خطبہ اردو کے مشہور ناقد پروفیسر عتیق اللہ نے فکشن کی تنقید اور کئی چاند تھے سر آسماں کے موضوع پر دیا، اور تیسرا خطبہ پروفیسر ابوالکلام قاسمی کا اردو افسانہ مبادیات و مراحل کے موضوع پر تھا۔ 2 روزہ کل ہند ڈاکٹر شمیم نکھت میموریل سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں دور دراز سے شمیم نکھت کے شاگردوں اور ان سے محبت کرنے والوں نے خاص طور سے شرکت کی اور تحریر و تقریر کی شکل میں اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ پروفیسر روپ ریکھا ورما، سابق وائس چانسلر لکھنؤ یونیورسٹی نے مختصراً اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میری شمیم نکھت سے دوستی تھی، میں اکثر ان کے گھر آیا جایا کرتی تھی، میں نے محسوس کیا وہ ایک حساس انسان تھی اور ساتھ ساتھ بہت متحمل بھی۔ ان کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ اختلاف
اختلاف رائے پر کبھی ان کا لہجہ ذرا بھی نہیں بدلا۔ ان کے علاوہ پروفیسر صابرہ حبیب، پروفیسر سراج اجملی، ڈاکٹر انیس انصاری، ڈاکٹر ارشاد نیازی، ڈاکٹر احمد امتیاز، ڈاکٹر عرشیہ جبی، ڈاکٹر کہکشاں لطیف، ڈاکٹر خان محمد فاروق، ڈاکٹر مسرت جہاں، ڈاکٹر عطیہ رئیس، ڈاکٹر ذل ہما، عارف محمود، ڈاکٹر محمد کاظم اور عبدالسمیع وغیرہ نے مقالات اور تأثرات پیش کیے۔ روزنامہ اودنامہ کے بانی وقار رضوی نے کہا کہ کچھ وقت ہی ان کے ساتھ رہا ہوں جب وہ بیماری سے لڑ رہی تھی، اور جس طرح سے ان کے اندر حوصلہ اور جذبہ کوٹ کوٹ کے بھرا تھا وہ بہت کم دیکھنے میں آتا ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ رواداریاں نبھانے میں بھی بہت آگے تھی۔ میں سوچتا ہوں کہ وہ اپنی بیماری میں اس قدر متحرک اور فعال تھی تو جب وہ صحت مند رہی ہوگی تو ان کے جذبات اور حوصلے کیا رہے ہوں گے۔ ڈاکٹر شمیم نکہت کے بارے میں ان کے معاصرین، محبین اور شاگردان کے تأثرات اور تنقیدی خیالات کو ڈاکٹر ریشما پروین نے تأثر اور تنقید کے نام سے مرتب کر کتابی شکل میں شائع کر دیا ہے۔ علاوہ ازیں ڈاکٹر ریشما پروین نے دھند میں چہرے کے نام سے بھی ایک کتاب مرتب کی جس میں ڈاکٹر شمیم نکہت کے 9 افسانے، 6 خاکے، 28 ریڈیو نشریے، 7 مضامین اور آخر میں 5 نظمیں بھی شامل ہیں۔ ڈاکٹر شمیم نکہت میموریل سیمینار میں ڈاکٹر شمیم نکہت کی شخصیت اور ان کے فن پر جو مقالات پڑھے گئے اس سے یہ بات اور واضح ہو گئی کہ پروفیسر شمیم نکہت کی شخصیت میں تمام اخلاقی خوبیاں بدرجہ اتم موجود تھیں۔ وہ لکھنوی تہذیب، رکھ رکھاؤ، نشست برخاست اور آداب و اخلاق کا خاص خیال رکھتی، ذہنی اعتبار سے ترقی پسند لیکن مزاجن نرم دل اور خوش مزاج خاتون تھی۔ مہمان نوازی، ملنساری، ہمدردی، خوش گفتاری ان کی شخصیت کے امتیازی پہلو تھے، یعنی ڈاکٹر شمیم نکہت کی شخصیت ایک قابل رشک شخصیت تھی۔ پروفیسر شمیم نکہت گو کہ دار فانی سے دار ابد کی طرف کوچ کر گئیں، لیکن ان کی یادیں اور ان کے نقوش ہمارے ذہنوں پر ثبت رہیں گے۔ سچ کہا تھا ڈاکٹر شمیم نکہت کے انتقال پر پروفیسر گوپی چند نارنگ جیسے عظیم ناقد نے کہ ان کے انتقال سے گویا ایک پورے دور کا خاتمہ ہو گیا، لیکن شمیم ان لوگوں میں تھی جن کو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ اودنامہ پروفیسر شمیم نکہت کی تخلیقی، تنقیدی اور تحقیقی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے انہیں خراج عقیدت و محبت پیش کرتا ہے۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔